वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में हम बात करेंगे जो इस वक्त सियासी सूरत हाल है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो हिकमत अमली नज़र आ रही है। अगर उनके पिछले एक आध दिन की हम जो उनकी तरफ से स्टेटमेंट्स आई हैं या बयानात आए हैं उनका जिक्र करें तो लग रहा है कि फॉर द टाइम बीइंग जो जमात है उसका फोकस सुप्रीम कोर्ट पर है। गुज़िश्ता 3-4 दिनों में बार बार इमरान खान साहब ने सुप्रीम कोर्ट से ये मुतालबा किया है कि वो रूलिंग दें कि जब 25 मई को इस्लामाबाद लॉन्ग मार्च के दौरान जो पार्टी कारकुनान को रोका गया और अदालत ने ये हुक्म दिया कि तमाम रुकावटें उठा दी जाए, एहतजाज करने वालों को ना रोका जाए, तो इसके ऊपर फिर क्यों नहीं अमल किया गया। इमरान खान साहब ने कहा कि वो अब सुप्रीम कोर्ट से ये गारंटी मांगते हैं कि अब जब वो तैयार करेंगे अपनी जमात को और वो लॉन्ग मार्च के लिए दोबारा निकलेंगे तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रोका नहीं जाएगा और मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ जो है वो दिया जाएगा। उन्होंने साथ में ख़बरदार भी किया कि अगर इस तरह की कोई गारंटी जो है वो सुप्रीम कोर्ट की तरफ से नहीं आएगी तो फिर जमात जो है वो अपनी हिकमत अमली तब्दील करेगी, वो भी तैयार होकर निकलेंगे ऐसी जो रेजिस्टेंस है या उनको जो रोकने की कोशिश है कि उससे कैसे निपटा जाए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये भी फैसला किया है कि वो सुप्रीम कोर्ट में एक पिटिशन भी दायर करेंगे। उनके साथ साथ वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा महमूद ख़ान साहब ने भी इस हवाले से गुफ्तगू की और एक धमकी सी दी कि अगर दोबारा लॉन्ग मार्च हुआ तो वो खैबर पख्तूनख्वा की फ़ौज को इस्तेमाल करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से ये जो डेडलाइन या धमकी आई है और दूसरी तरफ अदालत से जिस किस्म की वो डिमांड कर रहे हैं, ये एक ऐसे वक्त में आई है जबकि अगर हुकूमत को देखें तो वो ना तो वो कोई लग रहा है कि इंटरेस्टेड हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या गुफ्तगू करिए, मगर साथ साथ वो तेज़ी से ना सिर्फ लेजिस्लेशन कर रहे हैं बल्कि जो अपोजिशन के साथ मिलकर कॉन्स्टिट्यूशनली और लीगली फ़ैसले करने होते हैं हुकूमत ने वो भी कर रहे हैं। जैसे उन्होंने तैनाती जो है नैब चेयरमैन की वो भी राजा रियाज साहब के साथ मिलकर उस पर मुशावरत जारी है। इसके साथ साथ जो नैब के क़वानीन और इलेक्टोरल रिफॉर्म्स के हवाले से उन्होंने लेजिस्लेशन करनी थी वो भी हो चुकी है। इस सारी सूरत हाल के ऊपर गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर याशिद साहिबा, सीनियर रहनुमा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, साबिक वज़ीर सेहत पंजाब। वेलकम टू द शो डॉक्टर साहिबा। डॉक्टर साहिबा डॉक्टर साहब ये जो अब साबिक वज़ीर आज़म साहब ने जिक्र किया, इमरान खान साहब ने लॉन्ग मार्च के हवाले से जिस किस्म की आप गारंटीज़ मांग रहे हैं सुप्रीम कोर्ट से, अब तो डॉक्टर साहब आपको नहीं लगता कि ये आप लोग जैसे एक धमकी सी दे रहे हैं कि अगर ये गारंटी नहीं मिली तो फिर आप लोग भी तशद्दुद के लिए तैयार होंगे और उससे ज़्यादा मसाइल पैदा होंगे? आप बिल्कुल सही फरमाती हैं, लेकिन बात इम्पोर्टेंट देखने के लिए अगर तो हम इसको जमहूरियत कहते हैं तो जमहूरियत को हमारा हक है कि हम अगर पुरअमन एहतजाज करना चाहते हैं तो हमें इजाज़त मिले। आप मुझे बताइए, हमारे 3.5 साल के अरसे के अंदर इन लोगों ने 4 लॉन्ग मार्चेस की, 2 दफ़ा आपको पता है मौलाना फजलुर रहमान साहब आए, फिर बिलावल भुट्टो आया, फिर इसके अलावा आपको पता है कि वो भी तशरीफ़ लाए, क्या कहते हैं ये मरियम नवाज़ और ये सारा कुछ। अब मुझे ये बताइए कि आपने देखा कि किसी को हमने रोका टोका, किसी को अरेस्ट किया, हरास किया, डंडा उठाया, कोई टेयर गैस फेंकी? वी टोटली कोऑपरेटेड एंड वी सेड कि भाई, and I remember I used to be sitting with the chief minister when decisions were being taken. Why? Because I was a health minister and he wanted me कि भाई अगर खुदा न खास्ता कोई मसला बने, हमेशा मेरे सामने जो हमारे लॉ मिनिस्टर साहब थे राजा बिशारत, मेरा अपना जो हमारे चीफ मिनिस्टर साहब थे और इमरान खान साहब का एक ही नज़रिया था कि हम सबको इजाज़त दें, वो आके प्रोटेस्ट करें और प्रोटेस्ट करके आपके सामने 11 दिन धरना मार के, और वो आपको पता है क्या नाम है मौलाना फजलुर रहमान साहब के, तो हमने तो किसी को नहीं रोका। आप जमहूरियत में हमें किस तरह रोक रहे हैं? और अगर जमहूरियत है तो फिर सुप्रीम कोर्ट सो मोटो एक्शन जमहूरियत की ले रही है ना। आप बताइए कि जो रात को कोर्ट खुली और उन्होंने सो मोटो एक्शन लिया, तो क्या अब सो मोटो एक्शन नहीं लेना चाहिए? जब देखे उन्होंने
آپ مجھے بتائیے کس بے دردی سے اور کس طریقے سے مار پیٹ کی گئی, کس طرح ہمیں ہراساں کیا گیا. لیٹ می ٹیل یو, اگینسٹ دا کانسٹیٹیوشن کوئی میل پولیس ممبر جو ہے وہ خاتون کو ہاتھ نہیں لگا سکتا. ہمیں تو گھسیٹا گیا. مجھے خود, آپ کو پتا, آپ کے پاس فوٹیج موجود ہے کس طرح وہ مجھے گاڑی میں سے باہر گھسیٹنے کی کوشش کر رہے تھے. دیر واز نو فیمیل پولیس دیر. اسی طریقے سے انہوں نے ہماری ایم پی اے راشدہ ہیں ان کو گھر سے گھسیٹا. یہ آپ مجھے بتائیے کہ اب کیا سو موٹو ایکشن نہیں ہونی چاہیے؟ میرا خیال ہے کورٹس کو دیکھنا چاہیے. اتنا ظلم ہوا, اتنی بربریت. معاف کریے گا, آپ کی بات کاٹ رہی ہوں, آپ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں. میرے خیال میں کوئی بھی جو ہے جو جس قسم کا کریک ڈاؤن ہوا اس کو ڈیفینڈ نہیں کر سکتا, مگر سو موٹو کورٹ کا ایک حق ہے, ان کے پاس رائٹ ہے لینے کا. یہ ڈیڈ لائنز تو ڈاکٹر صاحبہ کورٹ کو نہیں دی جا سکتی کہ آپ لیں نہیں تو. اور جو چیف منسٹر خیبر پختونخوا کی اسٹیٹمنٹ ہے, یو نو اف آئی کین جسٹ کمپلیٹ اٹ جی, ان کی جو آج کی جو بیان ہے تو اس سے تو یہ لگ رہا ہے کہ جیسے وہ دو صوبوں کو آپس میں لڑوانا چاہ رہے ہیں یا اس طرح کی وہ ٹینشنز پیدا کرے ہیں کہ اگر یو نو بیکاز آبویسلی پی ایم ایل این کی حکومت ہے, جو کریک ڈاؤن آپ پہ ہوا پنجاب میں ہوا, اگر اب خیبر پختونخوا کے چیف منسٹر یہ کہتے ہیں ہم کے پی کی فورس لے آئیں گے تو اس سے تو ایک ایتھنک ٹچ بھی آ جاتا ہے نا ٹینشن کا ان دا ہول سچویشن. دیکھیں آپ مجھے ایک بات بتائیے, اگر آپ کو یاد ہو پرویز خٹک صاحب جو تھے وہ چیف منسٹر تھے خیبر پختونخوا کے, یہ جب یہ سارا شور و غل مچا ہوا تھا پناما لیکس وغیرہ کا, اور آپ کو پتہ ہے جب یہ بنی گالا کے اوپر اس وقت خان صاحب پرائم منسٹر نہیں تھے, ان کو روکا گیا, ہمیں بھی مارا پیٹا گیا, سب کچھ زد و کوب کیا گیا. آپ کو پتہ ہے دی چیف منسٹر آف خیبر پختونخوا واز اسٹینڈنگ ان فار 9 hours اینڈ اس کو ٹیئر گیس کر رہے تھے. چیف منسٹر تھا. بعد میں اس کو فون کر کے شہباز شریف نے فون کر کے کہا کہ میں معافی چاہتا ہوں, میں معذرت کرنا چاہتا ہوں. آپ کو ان کو ڈر کس چیز کا ہوتا ہے؟ وائی آر دے افریڈ کہ لوگ اگر آئیں گے تو ہم کیا کر لیں گے؟ ہم نے اتنے بڑے بڑے گرانے آ رہے ہیں ڈاکٹر صاحب, آپ ڈاکٹر صاحبہ آپ ان کی حکومت گرانے آ رہے ہیں. نہیں, ہم کوئی حکومت, ہم بیٹھنے آ رہے ہیں, ہم پروٹیسٹ کرنے آ رہے ہیں, ہم اپنی پروٹیسٹ رجسٹر کریں گے. اور ہم بالکل, میں آپ کو یہ بتا رہی ہوں, میں تو خاص طور پہ بینگ اے ڈاکٹر مجھے اتنی تکلیف ہوتی ہے جب خدا نہ خواستہ کسی کو چوٹ لگے یا کوئی جان سے جائے, اس سے زیادہ میرے لیے تکلیف دہ چیز کیوں. ہم تو بالکل پرامن لوگ ہیں. یہ غلط بیانی کر رہے ہیں, انہوں نے پچھلی دفعہ بھی یہی کچھ حرکتیں کی. دیز کریک ڈاؤنز, آپ مجھے آئی ایم جسٹ کمپیئرنگ, اب تو آپ لوگوں کو صاف فرق ظاہر ہو رہا ہے نا کہ جب یہ لوگ آئے تو ہم نے تو نہیں روکا, ہم آتے ہیں تو ان کا کریک ڈاؤن ہوتا ہے. اور پھر دیکھیں, میں ایک اور آپ کو بہت امپورٹنٹ بات بتاؤں. اللہ کی بڑی مہربانی ہے اینڈ آئی ایم ویری گریٹفل ٹو دا میڈیا. آج میں نے اپنے پریس کانفرنس میں میڈیا کا بہت زیادہ شکریہ ادا کیا. وجہ یہ ہے, آپ لوگوں کے کیمراز نہ ہوتے تو انہوں نے ہمارے ساتھ وہ کرنا تھا جو ماڈل ٹاؤن میں ہوا. اگر آپ یقین جانیے, یہ آپ پوچھئے کیمرہ مین سے, کیمرہ مین والوں نے آپ کے کیمرہ مینز کو مار پڑی, آپ کے رپورٹرز کو مار پڑی, یہ وہاں ٹکے رہے, کھڑے رہے ہمارے ساتھ. اور میں آپ کو بتا رہی ہوں, ہاں نہیں ڈاکٹر صاحبہ, بٹ یہ بھی تو ہے کہ اب مطلب کہ بہت ذکر یہ بھی ہو رہا ہے کہ آپ کی پارٹی کے اندر بھی کافی لوگ پریشان ہیں یا اپسیٹ ہیں, کیونکہ کئی لیڈرز نے بہت محنت کی, کئی لیڈرز جیسے آپ جیسے تھے, یو ور ایٹ دا فور فرنٹ, اور لوگ غائب تھے, انہوں نے لوگ نہیں نکالے. کہا جا رہا ہے عمران خان صاحب بھی ان سے ناراض ہیں, تو اور آپ کے سپورٹرز بھی ناراض ہیں کہ وہ اتنے ڈنڈے کھا کے, ٹیئر گیس شیلنگ کھا کے وہ بیٹھے رہے کانسٹیٹیوشن ایونیو پہ, اور صبح صبح عمران خان صاحب آئے اور انہوں نے دھرنا کال آف کر دیا. سو آپ کے لیے یہ بھی بہت مسائل ہوں گے اگر آپ دوبارہ اب آئے تو. دیکھیں, میں انشاءاللہ آپ کو دیکھیں, آئی ورک ایٹ گراس روٹ لیول, اور میں آپ سے کبھی غلط بیانی اور کوئی ایسی بات نہیں کروں. سب لوگ دوبارہ تیار ہیں. مجھے روزانہ ٹیلی فون آتے ہیں, اور میں نے ان کو کہا ہے کہ جس دن عمران خان صاحب نے کہا انشاءاللہ ہم دوبارہ جائیں گے. اہم چیز سمجھنے کی یہ ہے کہ میں تو خان صاحب کی اتنی شکر گزار ہوں. ہم پاکستان سے محبت کرتے ہیں اور پاکستان کی عوام سے محبت کرتے ہیں. کوئی بھی جان جائے, چاہے وہ پولیس والی کی جائے, آپ کا خیال ہے مجھے تکلیف نہیں ہوگی اس بات کی؟ میں نے تو شکر کیا کہ خان صاحب نے ایک ڈیسیجن لے کے ڈی چوک تک نہیں گئے, کیونکہ ہمیں پتا تھا کہ اگر یہ ڈی چوک پہ گئے, سپریم کورٹ نے آپ کو منع کیا ہوا تھا ڈاکٹر صاحبہ جانے سے. نہیں, آپ دیکھیں نا, سپریم کورٹ نے دوپہر میں ایک آرڈر دے دیا تھا
کہ ہمیں جلسے کی اجازت ہے اور آپ یہاں سے ان کے رستے میں سے رکاوٹیں دور کر دیں. ہم نے تو یہ بات مان لی کہ ہم جلسہ کریں گے صرف, انہوں نے رکاوٹیں نہیں ہٹائی. آپ کو پتہ ہے دوسرے دن سپریم کورٹ نے جس طرح, اور انہوں نے کہا تھا لوگوں کو رہا کرو, آپ کو پتہ ہے دوسرے دن دے ور ریپریمانڈڈ. یہاں لاہور کے اندر دا چیف سیکرٹری along with the ڈپٹی کمشنر they had to apologize. ہم تو سنتے ہیں سپریم کورٹ کی بات, جو حکومت ہے وہی سپریم کورٹ کی بات نہیں سننا چاہ رہی. ہم تو خان صاحب جو یہ بات پوچھ رہے ہیں وہ یہ پوچھ رہے ہیں جب آپ نے کہہ ڈالا تھا تو پھر تو رکاوٹیں ہٹ جانی چاہیے تھی. اچھا, ہم نے جلسے کے لیے اگری کیا تھا, ہم جلسہ کر کے واپس چلے جاتے. جی, بٹ آپ کو ڈی چوک میں جانے کی اجازت نہیں تھی اور آپ لوگ آخری منٹ تک یہ کہتے رہے کہ ہم جائیں گے. بٹ ڈاکٹر صاحب مور امپورٹنٹ, آج جو پریزیڈنٹ ہے پاکستان کے, انہوں نے پی ایم ایل این اور شہباز شریف صاحب جو وزیر اعظم ہیں, ان کی چوائس پنجاب گورنر کے لیے ایکسیپٹ کر لی ہے. اس سے بہت لوگوں کا یہ خیال ہے وہی بات کہ آپ کی کوئی بیہائنڈ دا سینز ٹاکس ہو رہی ہیں جو اتنی آسانی سے اس دفعہ پریزیڈنٹ صاحب نے یہ ایکسیپٹ کر لیا ہے, کیونکہ ابھی تک تو obviously ایک ٹگ آف وار چل رہی تھی اور وہ نہیں مان رہے تھے ٹو ریپلیس عمر سرفراز چیمہ صاحب. ایکچولی there was a time limit. میرا خیال ہے آپ کو عارفہ اس بات کے بارے میں پتا ہوگا کہ there was a time limit. The president could refuse the summary twice, لیکن eventually it had to be accepted. اور میں آپ کو یہ بتاتی چلی جاؤں کہ جہاں تک پنجاب کا تعلق ہے یہ بالکل ایک ناجائز حکومت بیٹھی ہوئی. وجہ یہ ہے لوٹوں کی ووٹ لے کے اس نے میجورٹی لی جس کا نام حمزہ شریف ہے. اب تو پھر ڈاکٹر صاحبہ وہ حکومت بنا لیں گے کیونکہ ان کے گورنر تو نہیں ان کو کہیں گے کہ ووٹ آف کانفیڈنس لے ویری کوئکلی. جی, وہ کہتے ہیں there is many a slip between the cup and the lip. بڑا کچھ ہے. مقصد یہ ہے کہ اس طرح کی بے ایمانی کی حکومت, اس طرح کی امپورٹڈ حکومت, اس طرح کی ایکسٹرنل انفلوئنس والی حکومت کتنے عرصے سے چلے گی. ہم بھی بیٹھے ہوئے ہیں, آپ بھی دیکھیے گا. میں آپ کو یہ بتا رہی ہوں کہ لوگوں میں اتنا غم اور غصہ ہے کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتی. اگر ہم اس چیز کو کنٹرول نہ کریں تو سچویشن کین آلویز اسپائرل آؤٹ آف پروپورشن. اب آپ مجھے بتائیے کس بیسس پہ حمزہ شریف نے ڈیسیجنز لی پولیس کے جبکہ کیبنٹ ہی نہیں تھی؟ دیٹ واز انلیگل. انلیگل ہے یا نہیں اکارڈنگ ٹو کانسٹیٹیوشن؟ کس بیسس پہ لی؟ ہی واز انلیگل. ہی کوڈ ناٹ ہیو ٹیکن دوز ڈیسیجنز. اس نے سمریز دی. یہ سوائے پولیس گردی کے کوئی اور کام نہیں کیا. یہ جب سے آئے ہوئے ہیں انہوں نے ہراسمنٹ کی. آپ امیجن نہیں کر سکتی ہاؤ ڈس اپوائنٹڈ آئی واز جب میں اسمبلی کے اندر کھڑے دیکھ رہی تھی, جب آپ کو پتا ساری پولیس 350 سے 400 پولیس اندر آئی. اس کے بعد جو آئیز والا گیٹ تھا جہاں سے ہم نے نکلنا تھا وہاں 300 پولیس کھڑی ہو گئی. اب آپ مجھے یہ بتائیے کہ پولیس اس طرح اندر آ کے اس اسمبلی کی ساری تاریخ میں آج تک پولیس کوڈ ناٹ کم انٹو دی اسمبلی. یہ پہلی حکومت ہے جس نے پولیس کو اسمبلی کے اندر لے کے آئے. کوئی تو جائز کام یہ کریں. یہ بالکل ناجائز لوگ ہیں, یہ بالکل غلط کام کرتے ہیں. دے ڈونٹ پریکٹس اینی سارٹ آف. ان کا صرف ایک وائی ڈڈ دے وانٹ ٹو کم انٹو دی گورنمنٹ. نمبر 1 اوپر سے ان کو بیکاز دے وانٹڈ, وہ جو پٹھو ہیں جن کے ان کی تلوے چاٹنے کے لیے امپورٹنٹ کیا ہے, انہوں نے کیا کیا آتے سار آپ دیکھیں کیا اس وقت لیجسلیشنز جو ہیں ان کو واپس کر رہے ہیں. صحیح, آپ نے نیب کے لاز ختم کیے. کس لیے ختم کیے؟ کہ جی اسپاؤزز, بچے اور وائف اور بچوں کی جو پراپرٹی ہے اس کا اس کے اندر کوئی تعلق نہیں. وجہ بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحبہ, آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا. بات یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹا سا بریک, اور جو ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم اسی سارے معاملے کے اوپر تجزیہ لیں گے تھوڑا سا. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. پروگرام کے اس حصے میں ہم ساری پاکستان تحریک انصاف کی جو صورتحال ہے اس کے اوپر تجزیہ لیں گے اور ہم بات کریں گے کہ کیا سچ مچ پاکستان تحریک انصاف کے پاس یہاں کوئی حکمت عملی, کوئی پلان ہے, یا وہ صرف ریاکٹ ہی کر رہے ہیں ساری صورتحال سے. اور ہمارے ساتھ گفتگو کرنے کے لیے موجود ہیں مظہر عباس صاحب, سینئر صحافی ہیں اور تجزیہ کار ہیں. ویلکم ٹو دی شو سر. جی مظہر صاحب, کیا لگ رہا ہے آپ کو پاکستان تحریک انصاف کی گفتگو سے؟ کیا یہ بری طرح پھنس گئے ہیں اپنا جو انہوں نے دھرنے کے اوپر یو ٹرن لیا کیونکہ تیاری نہیں تھے, پریشان تھے, یا سچ مچ آپ کو لگتا ہے کہ ان کو کوئی ایشورنسز ملی ہیں جس کی وجہ سے یہ اب اس طرح اب صرف گفتگو پہ گزارا کریں؟ شکریہ عرفہ.
دیکھیے یہ تو مجھے نہیں پتا کہ ان کی بات چیت یا میسیجنگ کس لیول پہ چل رہی ہے یا یہ، لیکن جو تقاریر عمران خان پچھلے 2 دن سے کر رہے ہیں وہ بہت ہی میرے نقطۂ نظر سے بہت ہی عجیب و غریب ہے. کیونکہ جب آپ کسی تحریک میں جاتے ہیں تو اب آپ جن کے خلاف تحریک چلا رہے ہیں ان سے ایشورنسز یا ان سے جو ہے آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ دوسری سائڈ کیا کر سکتی ہے. معاف کیجیے گا، جو اس وقت یعنی آپ سپریم کورٹ سے یہ گارنٹی چاہ رہے ہیں کہ سپریم کورٹ اشور کرے، اور وہ ظاہر ہے آپ کا فنڈامنٹل رائٹ ہے پروٹیسٹ کرنا. اگر حکومت جو اقدامات کر رہی ہے، جس طرح انہوں نے 25 مئی کو جس انداز میں انہوں نے ظاہر ریاستی تشدد کا مظاہرہ کیا اور وہ سب نے کنڈیم کیا، اور اس سے گورنمنٹ کو ہی نقصان ہوا، عمران خان کو نہیں ہوا. لیکن اس وقت یہ لگ رہا ہے کہ عمران خان کسی ایشورنس کے ساتھ جانا چاہتے ہیں. سپریم کورٹ ایشورنس دے انہیں، اداروں کو میسیجنگ دے رہے ہیں. آئی ایم سو سوری، اداروں کو میسیجنگ دے رہے ہیں. مظہر صاحب آپ کو آواز آ رہی ہے؟ ہاں جی. اداروں کو میسیجنگ دے رہے ہیں، سپریم کورٹ سے گارنٹی مانگ رہے ہیں. ایسے میں نے کبھی بھی کسی پروٹیسٹ موومنٹ میں نہیں دیکھا. جب آپ پروٹیسٹ موومنٹ میں جا رہے ہوتے ہیں تو آپ ان لوگوں کو ایکسپوز کرتے ہیں. بٹ مظہر صاحب آبویسلی اس وقت یہ سپریم کورٹ کے لیے یہ ایشورنس دینا تو بہت مشکل ہوگا، اور اگر سپریم کورٹ یہ ایشورنس نہیں دیتا تو پھر آپ کو کیا لگتا ہے، کیا سچ مچ پاکستان تحریک انصاف اب دوبارہ لے کے لانگ مارچ آئے گی، یا یہ اس طرح کی گفتگو ہی کرتے رہیں گے؟ اور دوسری طرف جو ان کے لیے دوسرا بڑا معمہ ہے وہ یہ ہے کہ پارلیمنٹ انہوں نے چھوڑ دی ہے، وہاں لیجسلیشن بھی ہو رہی ہے، اہم فیصلے بھی ہو رہے ہیں، جیسے کہ چیئرمن نیب، اور آگے obviously جب بھی الیکشنز ہوں گے کیئر ٹیکر سیٹ اپ بھی اب راجہ ریاض صاحب کی مرضی سے بنے گا. دیکھیں وہ ان کو دیکھنا پڑے گا، اس لیے کہ عمران خان صاحب اگر آپ کسی تحریک میں جا رہے ہوتے ہیں تو ان سارے عوامل کو دیکھ کے آپ تحریک لانچ کرتے ہیں. اگر فرض کریں لانگ مارچ میں آپ کو ڈیفیکلٹیز آ رہی ہیں، اور جیسے آپ نے کہا سپریم کورٹ کیا کہہ سکتی ہے؟ سپریم کورٹ کہے گی کہ آپ کا فنڈامنٹل رائٹ ہے، ایک جگہ جائیں، جلسہ کریں، آ جائیں. دھرنے کا پہلے بھی انہوں نے کہا تھا کہ آپ بتائیں کتنے دن کے لیے کرنا چاہتے ہیں، اور انہوں نے 1 دن کا کہا تھا. انہوں نے سائٹ بھی ڈکلیئر کر دی تھی، وہ تو کہہ دیا ہے سپریم کورٹ نے کہ اس سائٹ پہ آ کے کر لیں. کیوں عمران خان یہ چاہ رہے ہیں کہ ایک بہت گڈی سچویشن ہو اور اس میں وہ ایک میسو کراؤڈ لے کے جائے؟ پروٹیسٹ تو اس طرح نہیں ہوتا. اگر آپ احتجاج کرنے جا رہے ہیں اور آپ کہہ رہے ہیں کہ پورے پاکستان میں جس طرح کی آپ کو سپورٹ ہے اور ان کو حاصل ہے سپورٹ، تو آپ اسٹریٹجی چینج کر لیں. آپ لانگ مارچ کے علاوہ بھی تو احتجاج کے طریقے موجود ہیں، تو وہ کیوں نہیں اپنانا چاہ رہے؟ وہ صرف یہ کیوں چاہ رہے ہیں کہ وہ اسلام آباد جائیں اور جتنے بھی لوگوں کو لے کے جائیں اس میں کوئی رکاوٹ نہ ڈالی جائے؟ اور حکومت کو رکاوٹ ویسے بھی نہیں ڈالنی چاہیے، لیکن آپ جس حکومت کے خلاف جا رہے ہیں وہ تو ظاہر رکاوٹ ڈالے گی آپ کو، وہ سارے طریقے ہر بے استعمال کرے گی. اب یہ بھی تو ایشو ہے کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے اس کا تجربہ نہیں ہے لوگوں کو آرگنائز کر کے نکالنے میں. وہ تو ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ وہ اناؤنس کریں گے اور لوگ خود آ جائیں گے، مگر ایسے لوگ تشدد کا سامنا کرنے نہیں آتے. دیکھیں اس میں عرفہ اس میں ہے کیا چیزیں، اس وقت جو صورتحال ہے اس میں یہ ہے کہ ان کو یہ ایکسپیرینس ہو رہا ہے. آخر 26 سال سے عمران خان وہ کر رہے ہیں کہ پولیٹکس میں ہیں، تحریک انصاف کے مختلف فیزز انہوں نے دیکھے ہیں. 2007 کے بعد لائرز کا موومنٹ انہوں نے سارا دیکھا ہے. یہ ساری چیزیں انہوں نے دیکھی ہیں، تو انہیں اتنا تو ایکسپیرینس ہونا چاہیے کہ جس گورنمنٹ کو ٹاپل کرنے وہ جا رہے ہیں وہ گورنمنٹ کیا ان کو الاؤ کرے گی کہ آپ آ جائیں بڑے آرام سے؟ وہ تو رکاوٹیں کھڑی کریں گے. تو آپ کیوں چاہ رہے ہیں کہ سپریم کورٹ بیچ میں پڑے؟ اگر وہ یہ چیزیں کرتے ہیں، حکومت کرتی ہے، تو اس میں بدنامی حکومت کی ہوگی، حکومت کی وہ ہوگی. تو آپ حکومت کو پھر دوسرے طریقے سے ڈیفیکلٹیز میں ڈالیں اور شہروں میں احتجاج کریں. جس طرح آپ نے کہا کہ قومی اسمبلی میں واپس جائیں، پارلیمنٹ کے اندر احتجاج کریں، پارلیمنٹ کے باہر کریں. تو میرا خیال ہے کہ عمران خان صاحب کو اپنی اسٹریٹجی کو تبدیل کرنا پڑے گا. بہت بہت شکریہ مظہر صاحب، آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا. ناظرین یہاں پہ لیں گے بریک کو، جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے جو بلوچستان میں لوکل گورنمنٹ الیکشنز ہوئے ہیں. اسٹے ود اس.
वेलकम बैक। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम जिक्र करेंगे बलूचिस्तान का, और वहाँ जो रिसेंटली माफ़ करिएगा गुज़िश्ता रोज़ बल्दियाती इंतखाबात हुए हैं और उनके गैर सरकारी नताइज अब तक जो सामने आए हैं। 32 अजला में ये जो बल्दियाती इंतखाबात थे उनके लिए पोलिंग हुई है, और अभी तक जो नताइज सामने आए हैं उनके मुताबिक जो आज़ाद उम्मीदवार हैं वो 1500 के करीब नशिस्तें जो हैं वो उन्होंने हासिल की हैं। पॉलिटिकल पार्टीज़ का अगर हम जिक्र करें तो JUIF जो है वो लीड कर रही है इस वक्त 1500 के करीब, माफ़ करिएगा जी 1500 के करीब जो है, नहीं वो तो इंडिपेंडेंट की हैं, JUIF लीड कर रही है। उनकी 260 नशिस्तें जो हैं जिनके अंदर कॉरपोरेशन, म्यूनिसिपल कमेटी और यूनियन काउंसिल्स की सीट्स जो हैं वो मौजूद हैं। बलूचिस्तान अवामी पार्टी जो है वो 200 के करीब नशिस्तें उन्होंने हासिल की हैं, और नेशनल पार्टी की तीसरी पोजीशन रही है। PK मैप ने भी जो है 100 के करीब सीट्स हासिल की हैं। नवाज़ लीग और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो 20 से ज़रा ज़्यादा और 16 के करीब जो सीट्स हैं नवाज़ लीग की वो है। दूसरी तरफ ये इतलात भी आ रही हैं कि गवादर में जमात इस्लामी की जो के साथ एफिलिएटेड है हक दो तहरीक, उसने भी 50 से ज़्यादा जो सीट्स हैं वो हासिल की हैं। इस सारे मामले पे गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे मौजूद है शाहिद रिंद साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं और नुमाइंदा खसूसी हैं ARY न्यूज़। वेलकम टू द शो सर। जी रिंद साहब, कैसे देख रहे हैं आप जो अभी तक इलेक्टोरल रिजल्ट्स हमारे सामने आए हैं? सर, वर यू एक्सपेक्टिंग दिस, या इनमें कोई आपको लग रहा है कि अनएक्सपेक्टेड भी चीज़ है? देखिए, बलूचिस्तान में आज़ाद उम्मीदवारों का जीतना एक बिल्कुल वाज़ेह सा पैगाम है कि अवाम ने सियासी जमातों पर एक अदम एतमाद का इजहार किया है। लेकिन इस सब के बीच में 2 जगहों पे जो रिजल्ट्स आए हैं वो बड़े हैरानकुन है मेरे लिए। ग्वादर के नताइज मेरे लिए हैरानकुन हैं। ग्वादर में इतना लैंडस्लाइड विक्ट्री हम मौलाना हिदायतुर रहमान की हक दो तहरीक की एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे जितनी कि उन्हें मिली है। लेकिन एक और सीट है खुजदार म्यूनसिपल कमेटी। खुजदार म्यूनसिपल कमेटी, चूंकि खुजदार की नेशनल असेंबली की सीट इस वक्त सरदार अख्तर मेंगल के पास है और उसके अलावा जमीयत उलमा इस्लाम वहाँ उनकी इत्तेहादी है, और खुजदार को जालावान का डिस्ट्रिक्ट जालावान का जो गढ़ कहा जाता है और एक कबायली इलाका है, वहाँ पर BAP के आगा शकील दुरानी जो हैं उनके ग्रुप ने और आसिफ जमालदीनी ने म्यूनसिपल कमेटी पे तकरीबन 10 सीटें जीती हैं। गो के उन्हें म्यूनसिपल कमेटी की चेयरमैनशिप के लिए एक इत्तेहाद की ज़रूरत होगी, लेकिन खुजदार जैसे इलाके में जहां पर इन्फ्लुएंस हो सरदार अख्तर मेंगल का, इसरार ज़हरी का, सनाउल्लाह ज़हरी का और सरदार असलम बिज़िंजो का, वहां एक नए स्टेक होल्डर के तौर पे आगा शकील दुरानी का 10 सीटों के साथ सामने आना लोकल बॉडीज में बड़ा मायने रखता है। उन्होंने ये प्रूव किया है कि वो इन 3 या 4 ट्राइबल चीफ्टेंस के बीच में एक 5वें स्टेक होल्डर के तौर पे सामने आए। दूसरा मकरान। अच्छा रिंद साहब, अगर हमें अगर पहले इन दोनों पे बात कर लें देन वी कैन मूव ऑन। तो सर, गवादर में कंसिडरिंग के जितनी इस तहरीक को पब्लिसिटी मिली थी, जितना सपोर्ट भी हमने देखा जब वो वहाँ के लोगों के हकूक़ की बात कर रहे थे, तो फिर आपके लिए इतना सरप्राइजिंग क्यों है? वहाँ तो उस वक्त लग रहा था कि जो लोग वहाँ के चाहते हैं उसकी बात तो यही तहरीक कर रही थी। देखिए आरफा, ग्वादर की जो डायनामिक्स हैं इलेक्शन की, जो हमल कलमती इस वक्त MP हैं बलूचिस्तान नेशनल पार्टी से, इस सीट पे ऑन एंड ऑफ एक आध मरतबा उनकी फैमिली को, कलमती फैमिली को शिकस्त हुई है, लेकिन ज्यादातर उन्होंने गुज़िश्ता तो तकरीबन 3 असेंबलियों से ये सीट सूबाई असेंबली की हमल कलमती के पास है, और लोकल बॉडीज पॉलिटिक्स पे भी उनका उतना ही कमांड होता था जितना जनरल इलेक्शन पे। हमल कलमती इस वक्त बलूचिस्तान में उर्फ़ आम में, गो के वो बैठे अपोजिशन बेंचों पर हैं, BNP मेंगल के MP है, लेकिन उर्फ़ आम में उन्हें बलूचिस्तान बिलखुसूस क्वेटा में डिप्टी चीफ मिनिस्टर या डिफेक्टो चीफ मिनिस्टर कहा जाता है। वो चीफ मिनिस्टर कुद्दूस बिज़िंजो के इतने करीब हैं, तो जितने के काम ग्वादर में लोगों को वो करवा के दे सकते थे और उन्होंने करवा के दिए होंगे, चाहे वो फंड की सूरत में हो, चाहे वो स्कीमात की सूरत में हो, चाहे वो मुलाजमतों की सूरत में हो। ऐसी सूरत में मौलाना हिदायतुर रहमान, जिसके पास इस वक्त बहैसियत हक दो तहरीक के सरबराह के उसके अलावा देने को उनके पास कुछ नहीं था। लोकल बॉडीज का जो इलेक्शन हुआ है, ग्वादर म्यूनिसिपल कमेटी जो है वो उन्होंने, आप समझ लें कि वन साइडेड विन की है, और डिस्ट्रिक्ट की जो चेयरमैनशिप का मामला है उसके लिए उन्हें किसी के अलायंस की जरूरत पड़ सकती है। और यहाँ पे जो बड़ा फैक्टर होगा
ग्वादर और उसके गिरदोनवा में जो हमारा जिगरी फिरका है, उसे मुल्लाई वोट और फ़याम में यहाँ कहा जाता है बलूचिस्तान में, उनके तकरीबन 30 के करीब इंडिपेंडेंट्स जीते हैं। तो वो जिस तरफ भी फ्लोट करेंगे, ग्वादर डिस्ट्रिक्ट की जो चेयरमैनशिप है, म्यूनिसिपल कमेटी तो हक दो तहरीक अपनी किसी हद तक सेव कर चुकी है, लेकिन एक मसला हक दो तहरीक को आ सकता है, वो ये है कि जो रिजर्व सीटें मिलनी है वो पॉलिटिकल पार्टी को मिलनी है, और हक दो तहरीक अभी तक एक प्लेटफॉर्म जरूर है लेकिन पॉलिटिकल पार्टी नहीं है। ओवरऑल जो बलूचिस्तान का इलेक्शन है, 9 साल बाद ये इलेक्शन हुआ है, वोटिंग टर्नआउट हैरानकुन था, लोग निकले हैं, मकरान में निकले हैं, इसके अलावा बहुत सी जगहों पे लोग निकले हैं। जी सर, ये यहाँ पे एक ब्रेक लेनी है, ये जो हाई टर्नआउट रहा है भी हम अभी बात करेंगे, बट आफ्टर अ शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक नाज़रीन, हम गुफ्तगू कर रहे हैं शाहिद रिंद साहब से और हम उनसे बात कर रहे हैं जो लोकल गवर्नमेंट के इलेक्शंस हुए हैं बलूचिस्तान में। जी शाहिद साहब, ब्रेक पे जाने से पहले हम जिक्र कर रहे थे, आप भी बात कर रहे थे, बहुत गुफ्तगू हुई है इस बात पे कि टर्नआउट बहुत अच्छा रहा है, कुछ इलाकों में तो 60% से भी ज़्यादा रहा है। जी देखें, बिल्कुल ये ऐसा था कि पिछले जो जनरल इलेक्शन हुए थे उनमें वोटिंग टर्नआउट इतना कम था कि एक इलेक्शन में जो अभी हमारे मौजूदा चीफ मिनिस्टर हैं कुद्दूस बेजेंजो, वो सिर्फ अपने हल्के से 313 वोट लेकर जीते थे। उसके मुकाबले में अगर हम कंपेयर करते हैं उस सूरत-ए-हाल को मौजूदा सूरत-ए-हाल के साथ, तो बलूचिस्तान में तकरीबन 32 अजला में ये इलेक्शन हुआ है, मासिवाए क्वेटा और लसबेला के, जहाँ पर हल्का बंदियों की वजह से इलेक्शन नहीं हो सका, चंद माह बाद होगा। मकरान के जो इलाके हैं वहां पर भी वोटिंग टर्नआउट, वैसे ही वहां पर एक पॉलिटिकल अवेयरनेस है। और दूसरी बात, एक चीज याद रखिए आरफा, लोकल बॉडीज में लोगों का इंटरेस्ट इसलिए भी ज्यादा होता है कि वो जो पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव होता है वो सूबाई असेंबली के इजलास के लिए क्वेटा नहीं जाता या नेशनल असेंबली के लिए इस्लामाबाद नहीं जाता, उसने उन्हीं के बीच में रहना होता है। और इसमें खासकर जो कैंडिडेट्स होते हैं वो उन्हीं में से लोग चुने जाते हैं, कोई एक सिलेक्टेड बंदा नहीं होता कि जो पूरे हलके का एक छोटे छोटे यूनियन काउंसिल और टाउन का एक काउंसलर होता है। तो वो अपने लोगों की जो एक ओनरशिप होती है कि ये हम में से है, हमारे बीच में से जो लोग अगर जनरल इलेक्शन में नहीं भी निकलते, पार्टियों से डिफरेंसेस या पार्टी टिकट्स के मामला पे डिफरेंसेस पे, वो इसमें निकलते हैं। और टर्नआउट जो है वो काफी बेहतर रहा है, खासकर मकरान डिवीजन जो साउथ बलूचिस्तान के इलाके हैं वहां पर टर्नआउट काफी बेहतर रहा है। अच्छा सर, ये बताइएगा कि आप जिक्र कर रहे थे अख्तर मेंगल साहब के इलाके का और आपने कहा कि वहाँ नए स्टेक होल्डर्स नज़र आए हैं, तो सर क्या हम सिर्फ इसको इस कॉन्टेक्स्ट में देखें कि नए स्टेक होल्डर्स नज़र आए, या हम कह सकते हैं कि जो एक वो ट्राइबल सिस्टम है कोई उसमें भी कमज़ोरी हम इसको इंटरप्रेट कर सकते हैं इस तरह? देखिए आरफा, ग्वादर की जो निशस्त है, गो के ग्वादर की निशस्त, मैं खुशदार पे बाद में बात करूंगा, ग्वादर की निशस्त हम उसे ट्राइबल तो नहीं कह सकते लेकिन वो एक इलेक्टेबल सीट जरूर कह सकते हैं। खासकर जब से हमल कलमती बीएनपी मेंगल में शामिल हो गए थे, इससे पहले वो काफ लीग में रहे थे, तो हमल कलमती का अपना वोट और जो नेशनलिस्ट स्कूल ऑफ थॉट का वोट मर्ज हुआ था, तो उसमें ग्वादर में वो एक तरह से जिसे कहते हैं नाकाबिले शिकस्त हो गए थे। हक दो तहरीक ने उनको डैमेज किया इस लोकल बॉडीज में और बहुत सी चीजों पे क्वेश्चन मार्क्स लगाए, हमल कलमती और नेशनलिस्ट जो स्कूल ऑफ थॉट है, क्योंकि हक दो तहरीक ने 4 जमातों को वहां मुत्तहदा जो अलायंस था उसको शिकस्त दी है। सेम ऐसे ही खुशदार जो कि जालावान का हेडक्वार्टर हम कह सकते हैं, जालावान हमारा जो इलाका है, वहां पर खुशदार में इन्फ्लुएंस है सरदार अख्तर मेंगल का, सरदार असलम बेजेंजो का, नवाब सनाउल्लाह ज़हरी, मीर इसरार ज़हरी, ये सारी कबायली शख्सियात हैं। इनके बीच में साबिक डिस्ट्रिक्ट चेयरमैन रह चुके हैं आगा शकील दुरानी, वो बीएपी में आए और बीएपी में आने के बाद उन्होंने लोकल बॉडीज की पॉलिटिक्स की और पिछले अरसे में उन्होंने खुशदार में जब कभी भी पॉलिटिक्स की तो हम उन पर हंसते थे कि आप किस तरह इतने बड़े बड़े ट्राइबल एल्डर्स के बीच में किस तरह पॉलिटिक्स करेंगे और कैसे अपनी जगह बनाएंगे। तो वो कहते थे कि मेहनत कर रहा हूं, अल्लाह खैर करेगा। इस इलेक्शन में उन्होंने और आसिफ जमालदीनी जो साबका नेशनल पार्टी में होते थे, दोनों ने बीएपी के टिकट पर इलेक्शन लड़ा और खुशदार में इतने एल्डर्स, ट्राइबल एल्डर्स की मौजूदगी में 10 सीटें उनका निकालना बहुत मायने रखता है। क्योंकि ये बड़े पिक्चर पे कोई बहुत बड़ी खबर नहीं है, लेकिन एक ऐसा इलाका जहां पे ट्राइबल इन्फ्लुएंस हो, जहां पे मजहबी जमात का इन्फ्लुएंस हो, वहां पर एक 5वें स्टेक होल्डर के तौर पे आगा शकील का इमर्ज करना मेरा ख्याल है वे ऑफ होप है बलूचिस्तान की पॉलिटिक्स के लिए। और सर ये भी कैसे आप देख रहे हैं कि नेशनलिस्ट पार्टीज का, जैसे हम कह सकते हैं कि परफॉर्मेंस बहुत अच्छी रही है, पीके मैप का भी आप जिक्र कर सकते हैं, आप बलूचिस्तान अवामी बीएनपी का भी जिक्र कर सकते हैं,
2013 के बाद दे सीम टू बी विटनेसिंग अ रिवाइवल? देखिए, मेरे हिसाब से 2013 के इलेक्शन के बाद इस लोकल बॉडीज में 2 पार्टियों ने कम बैक किया है, जिनमें नेशनल पार्टी ने मकरान में, खासकर बलूच इलाकों में, मकरान में बिलखुसूस कम बैक किया है डॉक्टर मालिक की सरबराही में, और पश्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी ने अपनी हद तक एफर्ट की है पश्तून इलाकों में वापस आने की, इसीलिए वो नेशनल पार्टी के करीब तकरीबन 130 के करीब उनके पास सीटें हैं। लेकिन पश्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी और जो जमीयत उलमा इस्लाम है, उनके बीच में जो गैप है वो बहुत बड़ा है। तो वहां पे वो डिस्ट्रिक्ट चेयरमैनशिप कितने अजला में हासिल कर सकते हैं, यह भी कहना कबल अज़ वक्त है। लेकिन मकरान के लेवल पर तुर्बत म्यूनिसिपल कमेटी पे डॉक्टर मालिक की जमात वापस आई है अपने ओल्ड फुटप्रिंट पे, और आने वाले दिनों में इसका इम्पैक्ट जो है वो जनरल इलेक्शंस पर नजर आएगा, क्योंकि तुर्बत में इस वक्त जो 5 MPAs और 1 MNA हुकूमती जमात से थे, जिनको तुर्बत म्यूनिसिपल कमेटी पे डॉक्टर मालिक की जमात ने लीड किया है। बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। नाज़रीन, आज के लिए बस इतना। विल बी बैक टुमारो एट द सेम टाइम। हर पीर से जुमे अपना पसंदीदा शो न्यूज़ वाइज यूट्यूब पर देखने के लिए डॉन न्यूज़ के ऑफिशियल चैनल पर आएं और सब्सक्राइब करना मत भूलें, बेल आइकॉन को प्रेस करें।